बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मान अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल इनपुट टैली से आपसे मुखातिब हूँ। कहते हैं तारीख का सबक ये है कि कोई बंदा तारीख से कुछ नहीं समझता सीखता। तो मैं आज देख रहा था कि इलेक्शन का करीब आना बड़ा नज़र आ रहा है। होते हैं या नहीं ये एक अलग बहस है, लेकिन बज़ाहिर वो करीब लगते हैं। और इलेक्शन के साथ ही कुछ शहजादे और शहजादियाँ इस वक्त हरकत में हैं। उनके नाज नखरे, उनके अंदाज न सिर्फ ये कि चुगली खाते हैं कि वो शहजादे और शहजादियाँ हैं, बल्कि वो उनमें से चंद दावे भी करते हैं कि हम हुक्मरान खानदान, जी हाँ, उन्होंने ठेका लिया हुआ इस मुल्क का। तो बहरहाल वो लोग दावा करते हैं और अपनी अपनी कोशिश लगे हैं कि एक दफ़ा फिर इस मुल्क को लूट मार के लिए कब्जा करें और लोगों को जिस तरह भी वो बेवकूफ़ बना सकते हैं। एक बयानिया होता है ना, बयानिया ऐसा है कि जिसको मर्जी बरगलाया जा सकता है। ये बेसिकली टर्म है उसकी मार्केटिंग की, कि आप एक बयानिया बनाते हैं कि खालिश है, सबको पता है ये नेस्ले का नारा है, दूध नेस्ले का। इसी तरह कई नारे हैं जो बाज़ चीज़ों से मासूम हो जाते हैं। नामाई के वाक़े से भी एक नारा इन्होंने बयानिया तश्कील दी है, जो बंदा उस नारे के सामने आता है वो क्रश हो जाता है। तो ये एक स्टाइल है आजकल नए दौर का। तो वो लोग एक बयानिया दे रहे हैं कि हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। आगे पहले जो उन्होंने किया वो भी आपको पता है, लेकिन उसके बावजूद हमारे लोग भी बेवकूफ़ हैं और मान भी जाते हैं, क्या कहा जाए। लेकिन उन लोगों ने वो जो बादशाहत का दावा करते हैं, जो शहजादे होना, उन्होंने तारीख से कुछ नहीं सीखा। तारीख में जो भी बादशाह बना है, जिसने भी है, उसका अंजाम, बहुत कम ऐसे बादशाह हैं जिनका अच्छा नहीं हुआ। बरतानिया का जैसे बादशाह, पावर ही कोई नहीं, बस ताज़ीम ही ताज़ीम है, थोड़ा सा पैसे मिल जाते हैं, कई तकरीबात की सदारत, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल पावर उनके पास कोई नहीं है। तो उसी हवाले से मैं एक वाक़या मुझे याद आया कि आम लोगों के लिए बड़ा इबरत का वाक़या है। चीन में जो आखिरी शहनशाही थी वो चिंग ख़ानदान की थी। किंग की तरह चिंग ख़ानदान की थी। 1640 में उनका पहला बादशाह इक़्तिदार में आया था और आखिरी 12वां बादशाह 1908 में इक़्तिदार में आया और फरवरी 1912 में एक इनकलाब आया चीन में। जमहूरियत पंसदों का इनकलाब था। वो जमहूरियत की तरफ, रिपब्लिक की, चाइना को रिपब्लिक बनाने के चक्कर में थे। चनाचे बादशाह को ज़बरदस्ती उतार के बाहर फेंक दिया गया। कुछ अर्सा तो बादशाह फिरता रहा, लेकिन उसे हद से ज़्यादा जब जलील किया गया तो बादशाह जापान के सफारत खाने में चला गया। वहाँ जाके उसने एक वो जो सल्तनत बना ली वहाँ पे, जो इन एब्सेंशिया बनती है कि जी ये मेरी सल्तनत है और मुझसे ये गैर ममालिक में जाके लोग बना लेते हैं, जैसे दलाई लामा ने बनाई हुई है मैक्लोडगंज में। तो उसने वो उस सफारत खाने में बना ली, वो चलाता रहा बड़ा अरसा। 1935 में वो सफारत खाने से बाहर आया और फिर उसी तरह आम लोगों में फिरने लगा। जब दूसरी जंग अजीम हुई तो उस वक़्त भी वो सफारत खाने में ही आता जाता था। जापानियों ने जो कठपुतली हुकूमत उसकी बनाई थी, उसको वो चला रहा था किसी तरह, पब्लिक में भी उठता बैठता था, लेकिन बात चाइना से उसका अमलन कोई ताल्लुक नहीं था। रूसियों ने जब जापान को शिकस्त दी दूसरी जंग अजीम में, तो बादशाह को उठा लिया। अब बादशाह को उठाने के बाद उन्होंने उसे साइबेरिया, गोलक एक जगह है साइबेरिया में, वहाँ शिफ्ट कर दिया। साइबेरिया में
کسی چیز کو بھیجنے کا مقصد کسی بندے کو ایسے ہی ہے جیسے ہندوستان سے کالا پانی بھیج دیتے تھے، چھوٹے چھوٹے جزیرے تھے جہاں پہ بھیج دیتے تھے، وہاں آدمی کسی سے نہ رابطہ رکھ سکتا ہے، نہ کوئی تعلق رکھ سکتا ہے، نہ کہیں آ جائے. تو سائبیریا بڑی ٹھنڈی جگہ ہے، وہاں سے باہر نکلنا، جس بلڈنگ میں بیٹھے ہیں باہر نکلنا بھی ممکن نہیں ہوتا. تو یہ بیچارہ گولک میں قید تھا. اس کی ایک بیگم تھی وان رونگ، بیگمیں اس کی 3 4 تھیں، لیکن اس کی مشہور بیگم وان رونگ تھی. وہ بیچاری بھی اس کے ساتھ پکڑی گئی. روسیوں نے ظلم یہ کیا کہ بجائے اسے کسی قید خانے میں پھینکتے، اسے پنجرے میں بند کر کے لوگوں کے لیے نمائش پہ رکھ دیا، جیسے سرکس کا کسی جانور کو بند کرتے ہیں نا، بالکل اسی طرح وہ اس میں بند گئی. اب وہ جو شہزادی ملکہ تھی وہ عیش و آرام کی دلدادہ تھی. ایک تو اسے وہ کمی تھی، کھانا پینا بڑا کھلا تھا، انہوں نے کھانا پینا عملاً تھوڑا تھوڑا کر کے آخر پہ بند کر دیا. پھر ان دنوں چینی پوری قوم جو ہے نا افیم کی عادی تھی. افیون کھانا یہ چینیوں کا کام تھا. تو ملکہ بھی افیون کھاتی تھی روز کی. وہ جب تک کھائے نا اس کا جسم ٹوٹتا تھا. کیا کرتی؟ روسیوں نے تینوں چیزیں بند کر دی. چند دن وہ بیچاری وہاں رہی، بھوک پیاس اور نشے کی نہ ملنے کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو گئی. چنانچہ وہ ملکہ جو ہے 39 سال کی عمر میں 20 جون 1946 کو فوت ہوئی. جب چین میں کمیونسٹوں کی حکومت آئی تو روس والوں نے 1950 کی بات ہے، وہ اٹھا کے اس اپنے قیدی کو جو سائبیریا میں تھا، انہیں کہا یہ آپ کا بادشاہ تھا پرانا، دیکھ لو اسے سنبھال لو. چینیوں نے نیا انقلاب آیا تھا، انہوں نے پکڑا اسے اور ایک بیگار کیمپ میں بھیج دیا. بیگار کیمپ بیسیکلی وہ انتہائی عذاب والی جگہ تھی، بے پناہ جبر ہوتا تھا، بے پناہ مشقت لیتے تھے، آدمی کا برا حال ہو جاتا تھا. وہاں بھیجا ان لوگوں کو جاتا تھا جو بنیادی طور پر غدار تھے، اور انہیں سزا کے طور پہ بیگار کیمپوں میں بھیجا جاتا تھا. دن رات مشقت. یہ کچھ دن وہاں رہا تو موزتنگ کو پتہ چلا کہ وہ جو شہنشاہ تھا اسے تو بیگار کیمپ میں. موزتنگ نے اپنے خاص اختیارات استعمال کرتے ہوئے انہیں کہا کہ اسے واپس بھیج دیں. وہ واپس آ گیا. سب سے پہلے اسے مالی کی نوکری کہیں دے دی گئی، وہ مالی کے طور پہ لوگوں کے گھروں میں یا کہیں دائیں بائیں. اب بادشاہ سلامت مالی کا کام کر رہے تھے. پھر موزتنگ کو خیال آیا کہ نہیں، اسے کو بیٹر. موزتنگ نے اسے ایک لائبریری میں لگوا دیا ایز لائبریرین. اس نے باقی عرصہ ایز لائبریرین وہیں گزارے. لیکن 1967 میں، اکتوبر 1967 میں، یہ شہنشاہ اپنی موت سے ہمکنار، بیجنگ کے ایک ہسپتال میں بیچارہ موت سے ہمکنار ہو گیا. جب یہ مرا ہے تو اس کا کوئی دوست، کوئی عزیز، کوئی رشتہ دار، بچہ اس کا تھا کوئی نہیں، کوئی اس کے پاس نہیں تھا. حتیٰ کہ رونے اور کوئی اس کے غم کرنے اس کے مرنے پہ ایسا بھی کوئی بندہ نہیں تھا. بس وہ چپ چاپ اس دنیا سے چلا گیا. تو یہ واقعہ جو ہے عبرت کا نشان ہے ان لوگوں کے لیے جو خود کو بادشاہ کلیم کرتے ہیں. کچھ شہزادے اس ملک میں بھی کبھی نہ کبھی کوئی انقلاب آنا ہے اور وہ رک نہیں سکتا. اور وہ جب آئیں گے، جب انقلاب آئے گا، مڈل کلاس کے لوگ اوپر آئیں گے. عام شہری جنہیں یہ لوگ کیڑا مکوڑا سمجھتے ہیں وہ برسر اقتدار آئیں گے تو ان لوگوں کو بھی پناہ کے لیے کوئی جگہ نہیں ملے گی. تو آج میں بس اتنی سی باتیں کرنا چاہتا تھا. اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.